बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम अदात। मुनीन इकराम, आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। आज इस मजलिस के अंदर अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब मकाम गदीर पर जो मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलायत का ऐलान किया गया, जब अल्लाह पाक की तरफ से वही नाजिल की गई तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माजरत की थी पहले कि मैं ये ऐलान नहीं कर सकता। वो माजरत करने की वजह क्या थी, आपको सारा कुछ इस मजलिस के अंदर सुनने को मिलेगा। तो चलें आज की इस मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. वहां से सिर्फ एक पैगाम है, इत्तेहाद। एक जगह जमा हो जाओ। तो बस अल्लाह ने हुक्म दिया कि इत्तेहाद का पैगाम जैसे आपने तौहीद का दिया था और अपनी रिसालत का पैगाम दिया था, अब विलायत अली का भी पैगाम दे दीजिए। एक बार, दो बार, तीन बार, बार बार। आखिरी हज जिब्रील आ रहे हैं और हर बार रसूलुल्लाह कह रहे हैं हम माजरत खां हैं। अल्लाह से कह दो वो अल्लाह और वो नबी जिनकी मोहब्बतों के चर्चे आज तक हैं, उसने हुक्म दिया, इन्होंने अमल किया और ये एक ऐसा पैगाम है, ये काम करो। रसूलुल्लाह कह रहे हैं माजरत खा रख मुझे, मैं नहीं कर सकता। आहा, शान रिसालत, शान तौहीद, इससे बड़ी शान रिसालत क्या होगी। मुझे इस काम से माजूर रखा जाए, मैं माजरत खाऊं। माशाअल्लाह, क्या कहना सरकार की अजमते रसूलुल्लाह है इस जुमले में। ये काम हमसे ना लिया जाए और काफिला चल दिया। अब वो जगह आ गई जहां मदीना और मक्का बराबर के फासले पर है। गांव का नाम है जोहफा और गदीर इसलिए कहते हैं, गदीर खुम, ऊंचे नीचे छोटे छोटे टीले रेत के बल खाए हुए और छोटे छोटे बीच में गड्ढे जिसमें बरसात का पानी जमा हो जाता है। पहाड़ियां खुम, गड्ढे खुम, पहाड़ियां गदीर, दोनों लफ्ज मिलाकर जगह का नाम करके गदीर खुम। लेकिन गांव का नाम है जोहफा। फासला मक्के का और मदीने का दरमियान में। बस एक बार अब जो वही आई तो ऊंटनी थरथरा के बैठ गए और सरकार पे वही के आसार हुए। अब जो वही आई वो अब तक 23 बरस में ऐसी वही नहीं आई। या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैक, में अब पहुंचा दीजिए, बल्लिग पहुंचा दीजिए। ऐ रसूल, ऐसी वही कभी नहीं आई थी। लहजा बदला हुआ, तौहीद का लहजा बदला हुआ, अंदाज वही के उतरने का। और जब भी पुकारा अल्लाह ने सरकार को हमेशा प्यार के अल्काब, ताहा, ऐ मेरे ताहिर अतहर, यासीन वल कुरानिल हकीम, ऐ मेरे सैयद सरदार, सीन, ऐ सीन यानी सरदार, सैयद, नून वल कलम, मीम, शम्स सिराज मुनीर, ऐ मेरे कमर, अय्युहल मुद्दस्सिर, अय्युहल मुज़म्मिल, ऐ काली कमली ओढ़ने वाले,
اے سبز چادر اوڑھنے والے، پیاری پیار پیاری پیار، اور اب پکار جائے اے رسول، میں تو کہہ رہا ہوں بس کہہ دو، اور اگر نہ کہا تو جو کام کر چکے 23 برس رسالت کا سب واپس لے لیا۔ بیٹھے ہیں ولایت علی کے مخالفین، کہاں بیٹھے ہیں؟ ارے نبوت کو ایسے پکارا گیا تو تم کس حیثیت میں ہو؟ جملے کا جواب ضروری تھا کہ میں معذرت خواہ ہوں۔ بھلا اللہ کے کسی پیغام میں رسول یہ کہے میں معذرت خواہ ہوں، اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ میں یہ کام کرنا نہیں چاہتا، میں گارنٹی چاہتا ہوں۔ جو خطرہ ہے مجھ کو پہلے اس کا یقین دلا، تو یقین دلایا گیا کافر تمہارا کچھ نہیں کر سکتے۔ چلا یہ چاہتے تھے پیغمبر پہلے یہ تو بتا دے کفار کیا کرنے والے ہیں۔ اللہ نے کہا ہم نے فیصلہ کر لیا ہے، انتظام ہو گیا، اب آپ اعلان کیجئے، لاکھوں کے مجمع میں چلا کے جو چاہے کہیے علی کے بارے میں، ایک اگر سوئی گر جائے تو ایسا عذاب لائیں گے کہ ابھی جہنم بنا دیں گے۔ بھائی آپ نے کبھی غور کیا خطرات کہاں نہیں تھے؟ بہت توجہ رکھیے گا، ایک ایک لفظ قیمتی ہوتا ہے، کوئی آسان نہیں ہے غدیر پڑھنا، صرف قصہ نہیں سنانا ہے۔ میں آپ کے ذہن میں اس طرح بٹھا دینا چاہتا ہوں کہ بحث کی گنجائش نہ رہے۔ خطرہ شب ہجرت تھا، جہاں 40 پہلوان تھے، قتل محمد کا سامان تھا، وہاں بھی علی ہی تھے، علی ہی کے ذریعے تحفظ رسالت ہوا۔ بدر میں خطرہ تھا، میدان جنگ دشمن آیا ہوا ہے، خطرہ تو تھا، نظر آتا ہے تاریخ میں کہ ہاں خطرہ تھا، کافر گھیرے ہوئے تھے۔ احد میں خطرہ تھا اور خطرہ سامنے آیا اور حمزہ مارے گئے، خطرہ تو تھا، جنگ تو ہار گئے مسلمان، کہہ دیا قرآن نے۔ خندق میں خطرہ تھا، چاروں طرف سے احزاب نے گھیرا تھا، عمر ابن عبد خود آیا ہوا تھا مارنے کے لیے، خطرہ تھا۔ خیبر میں خطرہ تھا، یہودی چاروں طرف سے گھیرے ہوئے تھے مسلمانوں کو، خطرہ تھا۔ حنین میں خطرہ تھا، جس میں 12,000 کا لشکر مسلمانوں کا بھاگ گیا تھا، خطرہ نہ ہوتا تو بھاگتے کیوں؟ خطرہ تھا، اب تو خطرہ ہی نہیں ہے، یہ تو نبی کی زندگی کا آخری سال 11 ہجری ہے، اب پورے عرب میں
کافر نہیں ہے. چاروں طرف سے آواز آ رہی ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. 2.5 لاکھ کا لشکر مکے سے نکلا ہے جو کہتا ہوا آیا تھا اللہم لبیک اللہم لبیک. چاروں طرف تو اللہ کی آوازیں گونج رہی تھی اور اللہ کہتا ہے کافروں سے آپ کو خطرہ ہے. بھائی نہیں سمجھے آپ پھر سے سمجھیے. ہجرت میں کافر نظر آ رہے تھے تلوار لیے ہوئے، بدر میں کافر نظر آ رہے تھے، احد میں نظر آ رہے تھے، خیبر میں نظر آ رہے تھے، خندق میں نظر آ رہے تھے، حنین میں نظر. 11 ہجری میں ڈھونڈے سے ایک بھی نہیں مل رہا. یہ کس قسم کے کافر ہیں؟ تو کافر اس کو نہیں کہتے